बहरहाल 12 मार्च से 31 मार्च तक तालीमी इदारे बंद रहे और इस बीच हमने देखा कि कैथरीन ईद भी आई, ऑनलाइन क्लासेस का भी एहतमाम किया गया ताकि जो तदरीसी अमल है वो मुतासर ना हो। लेकिन बच्चों की पढ़ाई बहुत डिस्टर्ब हुई है, बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब हुई है। बच्चे खुद भी बहुत डिस्टर्ब रहे हैं इस बात से। और कैसे नुकसान पूरा होगा, हुकूमत को क्या करना चाहिए, वालिदैन की क्या जिम्मेदारी बनती है, इन्हीं तमाम इश्यूज़ पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद है माहिर तालीम डॉक्टर लुबना ज़हीर। बिल्कुल। तो डॉक्टर साहबा, थैंक यू फॉर योर टाइम एंड वेलकम टू द शो। लुबना साहबा, हम जानना चाहेंगे कि हुकूमत की किफ़ायतशारी मुहिम बच्चों की तालीम पर बहुत भारी पड़ी है। स्कूलों में ताले लगाकर हाइब्रिड निज़ाम तालीम को लागू करने की भरपूर कोशिश की गई। आप क्या समझती है, नियर योर लेंस, इससे बच्चे जो अभी इतना सारा एक गैप आया, स्पेस आया, उसे कवर कर पाएंगे? तालीमी नुकसान पूरा हो सकेगा लुबना साहबा? देखिए, ये नहायत यहाँ मौजू है और इस पर गुफ्तगू हो भी रही है। आपने बिल्कुल ठीक फरमाया। मैं काफ़ी हद तक एग्री करूँगी कि जो हुकूमत की कफ़ायतशारी मुहिम है वो बाकी मामलात में तो ठीक चल रही है, लेकिन तालीम के हवाले से काफ़ी सारी शिकायत सुनने को मिल रही है, मसाइल जो हैं वो सामने आ रहे हैं। अब आप ये देखिए कि हमारी तो जिन भी वालिदैन से बात हो रही है, ख़ां उनके बच्चे स्कूलों में जाते हैं या यूनिवर्सिटीज़ में जाते हैं या वो कॉलेजेस में जाते हैं, वालिदैन का ख्याल है कि अब स्कूलों के दरवाज़े खोल देने चाहिए और अब स्कूलों कॉलेजों में जो क्लासेस हैं ना वो फ़िज़िकल होनी चाहिए, क्योंकि घर में रह के बच्चे ठीक तरह से नहीं पढ़ रहे हैं। मैं बतौर उस्ताद आपको बताऊं कि हम जब क्लासरूम में खड़े होते हैं, यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट्स को पढ़ा रहे होते हैं, आप यकीन करें क्लासरूम में मौजूद होने के बावजूद बच्चों को संभालना, उनको पढ़ाना और उनकी अटेंशन जो है वो अपनी तरफ मबजूल करवाना बड़ा मुश्किल काम होता है। ये कैसे हो सकता है कि पाकिस्तानी बच्चे हैं वो घर बैठ के ऑनलाइन मोड पर पढ़ रहे हैं? तो ये वाक़तन बड़ी मुश्किल हो रही है और मेरा नहीं ख्याल कि इससे हम ठीक तरह से लेक्चर डिलीवर करें। मैं भी ऑनलाइन क्लासेस ले रही हूँ और आप यकीन जानिए कि बहुत सारे बच्चों का कभी कभार कोई माइक ऑन रह जाता है तो समोसे पकोड़े खाने की बात हो रही होती है और बार बार कहना पड़ता है बच्चों आप हमें सुन रहे हैं, फ़लाँ ज़रा ऑन करें और जवाब दें, तो बहुत कम बच्चे जो है वो रिस्पॉन्ड कर रहे होते हैं। तो मैं ये समझती हूँ ज़ाती तौर पर कि ये जो ऑनलाइन टीचिंग हम कर रहे हैं उसका कोई बहुत ज़्यादा फ़ायदा नहीं हो रहा है। एक चीज़ और कहना चाहूँगी। अब आप देखें कि आपका सवाल पहला ये था कि ये जो मुहिम है कफ़ायतशारी की, ये तालीम पे भारी पड़ रही है। आप देखें ये हमारे खाने पीने और रेस्तोरानों पे और घूमने फिरने पे तो भारी नहीं पड़ रही। अभी पेट्रोल बचाने के लिए हमने स्कूलों के दरवाजे बंद कर दिए, तालीमी इदारों के दरवाजे बंद कर दिए हैं, लेकिन आप देखें कि उन जो ट्रैफिक है ना उसका रुख जो है वो रेस्तोरानों की तरफ हो गया। आप शाम को जाएँ या दोपहर में जाएँ तो रेस्टोरेंट आपको भरे हुए मिलेंगे, पार्क आपको भरे हुए मिलेंगे, सब लोग घूमने फिरने में मसरूफ़ है, मुझ समेत। तो मुझे लग रहा है कि हमें अपनी रूटीन की तरफ वापस आना चाहिए। बिल्कुल सही बात है डॉक्टर साहिबा। एक मसला ये भी तो है ना कि अगर एक घर में 4 बच्चे हैं तो फिर 4 मोबाइल या कंप्यूटर्स भी हों, ये आम आदमी के लिए तो मुमकिन नहीं है। फिर क्या किया जाए? ये बात आपने बिल्कुल ठीक फरमाई है कि अगर किसी घर में 4 बच्चे हैं या 5 बच्चे हैं, 3 बच्चे हैं, तो फिर 3-3 गैजेट उस घर में मौजूद होने चाहिए जो कि वाक़तन मौजूद नहीं होते। दूसरी बात यह है कि आप एक लम्हे के लिए फ़र्ज़ कर लें कि आप किसी दूर दराज एरिया में बैठे हैं। दूर दराज को भी छोड़ दें, यहाँ तो लाहौर शहर में बैठ के हमें इंटरनेट के मसाइल का सामना रहता है, कनेक्टिविटी के मसाइल का सामना रहता है। और मैं चूँकि ख़ुद भी ऑनलाइन टीचिंग कर रही हूँ, तो जब 50-60 स्टूडेंट ज्वाइन करते हैं ना तो बहुत ज़्यादा लोड होता है, जिसकी वजह से बार बार डिस्कनेक्ट भी होता है, डिस्टॉर्शन भी होती है। तो मेरा नहीं ख्याल कि ये जो ऑनलाइन मोड है ये कोई बहुत ज़्यादा ठीक तरीके से चल रहा है। मैं फिर ये गुजारिश करूँगी कि अभी तो हम फिज़िकल जब मोड में बच्चों को पढ़ा रहे होते हैं ना, तब भी उनकी तवज्जो जो है वो अपनी तरफ मबजूल करवाना बड़ा मुश्किल होता है और उनको टीच करना बड़ा मुश्किल हो जाता है। तो ऑनलाइन मोड जो है वो पाकिस्तानी सिस्टम में, मैं आपको ज़्यादा दूर कह जाए अपनी फैमिली के बच्चों का अगर बता दूँ जो यूनिवर्सिटी लेवल पे भी पढ़ रहे हैं, वो आराम से लेक्चर सुन रहे होते हैं और साथ साथ मोबाइल पे कोई और चीज़ कर रहे होते हैं। लुबना साहब, ये बात तो है, क्योंकि ये मसला तो बहरहाल है कि हमारे पास इतने गैजेट्स नहीं है, इतने रिसोर्सेज नहीं होते आमतौर पर वालिदैन के पास घरों में। तो ऐसी सूरत हाल में वालिदैन के लिए आप क्या मैसेज है, आप क्या समझती हैं कि वो किस तरह बच्चों को मैनेज करें? क्योंकि ज़ाहिर है घर में तो वो बात नहीं हो पाती, जो होम स्कूलिंग बहरहाल उतनी इम्पैक्टफुल नहीं होती है। हमने देखा है मेजॉरिटी सिनारियो कुछ सिनारियो में होती भी है। अब जो अगर हम देखते हैं कि मेन स्कूलिंग उसकी बात होती है, उसका तो कोई बहरहाल कंपैरिजन नहीं मिलता हमें। बिल्कुल जी, वालिदैन के लिए पैगाम तो यही है। मुझे लगता है कि इस सूरत हाल से हट के भी मुझ समेत तमाम वालिदैन के लिए पैगाम यह है कि बच्चों को किताब के करीब करें
اور موبائل سے دور کریں. میں تو یہ دیکھتی ہوں کہ ہمارے گھروں میں بچوں نے یہ جو موبائل فون پکڑ لی ہیں اور یہ جو سوشل میڈیا کی وبا ان پہ طاری رہتی ہے ہر وقت, اور ہر وقت وہ کچھ نہ کچھ سرچ کرتے رہتے ہیں لایانی اور بے معنی چیزیں, تو مجھے لگتا ہے کہ بچوں کو اس سے دور کرنا چاہیے اس صورتحال میں بھی اور پورا سال بھی, اور کتاب کے نزدیک کرنا چاہیے. وہ ای بک ہے, وہ ہارڈ کاپی میں پڑھ رہے ہیں جو بھی, لیکن بچوں کو ریڈنگ کے ہمیں قریب کرنا چاہیے. تو والدین کا بھی فرض ہے, مجھ سمیت ہم تمام والدین کا فرض ہے کہ دیکھیے اگر حکومت کو کوئی پرابلم آ گئی ہے, اچھا حکومت بھی یہ جو اقدامات کر رہی ہے وہ جسٹیفائڈ ہے. وہ جو ہمارا حکومت کا امپورٹ بل ہوتا ہے آئل کا یا پیٹرولیم مصنوعات کا, اس نے اس کو کنٹرول بھی تو کرنا ہے نا. ریٹ کہاں کے کہاں چلے گئے, تو مہنگائی کی صورتحال کو یا امپورٹ بل کو کنٹرول کرنے کے لیے حکومت اگر یہ اقدامات کر رہی ہے تو ٹھیک ہے, ہم کسی حد تک برداشت بھی کریں, اور گھر میں رہ کے ہمارا فرض یہی ہے کہ بچوں پہ ذرا مانیٹر کریں نا کہ اگر وہ آن لائن کلاسز لے رہے ہیں تو کس قسم کی کلاسز لے رہے ہیں. ایسا تو نہیں ہے کہ وہ موبائل آن کر کے اور اپنی حاضری لگوا کے بس وہ سائلنٹ کر کے بیٹھ گئے اور ٹی وی دیکھنے میں مشغول ہو گئے, یا دوسرا موبائل پکڑ کے کسی سوشل میڈیا اکاؤنٹ پہ مصروف ہو گئے. تو یہ ہم سب کی ذمہ داری ہے. آپ کے پلیٹ فارم کے توسط سے ایک پیغام میں ویسے پنجاب گورنمنٹ کو بھی دینا چاہوں گی. وزیر اعلیٰ پنجاب بھی یہ معاملہ دیکھیں, اور رانا سکندر صاحب وزیر تعلیم بھی بڑے ایکٹیو ہیں, وہ بھی یہ معاملہ دیکھیں کہ دیکھیں یہ جو کفایت شعاری مہم ہے اس میں یہ بھی نظر رکھیں کہ اگر بچے اسکول نہیں جا رہے تو ان کی فیسوں پہ کوئی فرق پڑ رہا ہے کہ نہیں پڑ رہا, یا اسکول مالکان ان سے پوری کی پوری فیس وصول کرے. والدین کی یہ شکایت بھی ہے کہ جب بچے پڑھ نہیں رہے اس طریقے سے, اسکول کی بجلی خرچ نہیں ہو رہی اور باقی اخراجات نہیں ہو رہے, تو ہماری فیس پہ کیا فرق پڑ رہا ہے. بالکل. اور ہم نے یہ بہت سارے پرائیویٹ اسکولوں میں دیکھا ہے, چھوٹے اسکولوں میں خاص طور پر, کہ بچوں سے تو پوری فیس وصول کی جاتی ہے, چاہے وہ کووڈ کے دن ہو یا آن لائن ٹیچنگ موڈ پہ یہ جنگ کے دن ہو, پوری فیس بچوں سے وصول کی جاتی ہے. لیکن جو ٹیچرز کو چند ہزار فیس دی جاتی ہے وہ ڈیڈکٹ کر لی جاتی ہے کہ ہم تو آپ سے آن لائن ٹیچنگ کروا رہے ہیں. تو میرے خیال میں رانا سکندر صاحب کو اس معاملے پر بھی غور کرنا چاہیے. بالکل ڈاکٹر صاحبہ, بہت واضح پوائنٹس آپ نے ریز کیے ہیں. بچوں کی اسٹڈی فیسز سب پر نظر ہونی چاہیے, اور بہرحال جیسے کہ آپ نے کہا ہے کہ پاکستان کی جانب سے, حکومت کی جانب سے بہت ہی جسٹیفائڈ اقدامات کیے جا رہے ہیں. اب ظاہر ہے کہ جنگ لگی ہے اور وہ بھی پڑوس میں, تو اس جنگ کے تو پوری دنیا کی معیشت پر اثرات ہو رہے ہیں. تو ایسے میں بچوں کا تعلیمی نقصان کم سے کم کرنے کے لیے حکومتی سطح مزید کیا اقدامات ہونے چاہیے, اور پھر اسکولز ایسوسیشنز کی کیا ذمہ داری بنتی ہے؟ بالکل بجا فرمایا کہ پوری دنیا میں اگر جنگ لگی ہوئی ہے تو آپ دیکھیں, میں پھر سے وہی گزارش کروں گی کہ وہ جو جنگ لگی ہے اس کی میری اور آپ کی زندگی پہ, گھومنے پھرنے پہ, کھانے پینے پہ, شاپنگ کرنے پہ, عید منانے پہ, فیملیز میں کوئی پارٹی کرنے میں, وہ تو اثرات مرتب نہیں ہو رہے, تعلیم پہ اثرات مرتب ہو رہے ہیں. ایک تو مجھے لگ رہا ہے کہ اپنی روٹین کی طرف واپس آنا چاہیے. تھوڑی مشکلات تو ہوں گی لیکن اس کا کوئی اور حل کرنا چاہیے, بجائے اس کے کہ ہم تعلیمی اداروں کے دروازے بند کر دیں. دوسری بات, جیسے کہ آپ نے فرمایا کہ حکومتی سطح پر کیا مزید اقدامات ہونے چاہیے, مجھے تو یہی لگ رہا ہے کہ اسکولوں کو کھول دینا چاہیے. باقی آسٹیرٹی کے لیے بہت سارے دوسرے معاملات کو بھی دیکھا جا سکتا ہے. مثلا آپ بجلی کو کنٹرول کریں. ہم نے دیکھا, ہم سبھی خاص طور پہ سرکاری اداروں میں بجلی ضائع کرتے ہیں, شاید اپنے گھروں میں بھی کرتے ہیں. اس کو کنٹرول کریں. ہمیں اپنے آنے جانے کو کنٹرول کرنا چاہیے, گھومنے پھرنے کو کنٹرول کرنا چاہیے. اور اکثر ہم یہ بھی سنتے ہیں کہ وہ جو حکومتی سطح پہ اتنا پیٹرول ضائع ہوتا ہے اور باقی معاملات ہوتے ہیں, تو آسٹیرٹی کا رخ جو ہے نا ادھر ہونا چاہیے, جو کہ ابھی بہت سارے اقدامات اس حوالے سے کیے بھی گئے. تو مجھے لگ رہا ہے کہ کم از کم تعلیم کو ایگزامپٹ کریں اس آسٹیرٹی کی مہم سے, اور تعلیمی اداروں کو آپ ضرور کھول دیں. باقی اسکول ایسوسیشنز کی بھی ذمہ داری یہ ہے کہ میں اکثر سنتی رہتی ہوں کہ وہ حکومت پر تنقید ہو رہی ہے. مجھے لگتا ہے کہ سیاستدان بڑا, اور حکومتیں جو ہے نا بڑا سافٹ ٹارگٹ بن گئی ہوئی ہیں. تو ٹھیک ہے, ہم حکومتوں پہ تنقید بھی کریں لیکن ان کے مسائل کو بھی ہمیں ذہن میں رکھنا چاہیے. حکومت نے اگر کوئی اقدامات اٹھائے ہیں, کچھ عرصے کے لیے اسکول بند کر دیے ہیں, تو ان کو بھی ہمیں برداشت کرنا چاہیے. لیکن یہ لمبے عرصے کے لیے اسکول بند کر دینا, خواہ وہ کووڈ کے دن ہو, خواہ وہ یہ جنگ کے دنوں, مجھے لگتا ہے ان چیزوں سے ہمیں گریز کرنا چاہیے. بہت بجا بات کر رہی ہیں, بالکل درست فرما رہی ہیں آپ. اور اس وقت ہمارے ساتھ ماہر تعلیم ڈاکٹر لبنہ ظہیر ساتھ ہی آپ ہمارے سما کو اپنے وقت دیا, بہت شکریہ آپ کا.